बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। देखो जी, मैं यहाँ पर एक बात आपको बताऊं कि कुत्ता एक एक ऐसा जानवर है। मैं यहाँ पर पता क्या बताने आया हूँ आपको। मैं ये बताने आया हूँ कि अगर कुत्ते पर तुम मेहरबानी करो तो रब तुम्हारी नसीब को बदल देता है। मैंने एक पिछली वीडियो में आपको बताया था, किसी को कहने लगा था कि मैंने बताया था कि कुत्ते पर एक मैं वीडियो बनाऊंगा, खासकर वो लोग जो यानी भूल चुके हैं कि उन्हें कोई कामयाबी मिली हो। यानी वजीफे वजीफे वैसे मैं मानता नहीं वजीफा काम ना करे, वो आपको मिल के रहता है, कभी कभी तुम्हें पता नहीं चलता। मिसाल के तौर पर मैं मांगता रहूं चाहे चाहे मुझे मिल जाए, चाय की प्याली मिल जाए, हो सकता है अल्लाह ताला मुझे 10 बार खीर खिला दे, सिर्फ इस वजह से कि मैंने दुआ की या अल्लाह चाय दे दे। तो मैं तो फिर भी ना शुक्रा रहूंगा, मैं कहूंगा यार या परवरदिगार उतों भी खीर खा दी है, उतों भी खा दी है, चाह नहीं मैनू लभी। ठीक है ना। तो अल्लाह ताला वजीफे नाकाम नहीं करता, लेकिन ये अमल कि अगर आप कुत्ते को खिलाते हो तो आपकी तकदीर बदल जाती है। कैसे? मैं यहाँ पर जो शुरू में बात करने लगा था, एक तो मुझे जो है ना बातों बातों में दूर ले जाने की आदत है बात को, इसलिए दूर चलेगी। देखो, कुत्ता एक ऐसा जानवर है कि अगर उलमा फरमाते हैं कि यानी उलमा तो फरमाते हैं, हदीसों में है, कुरान में है, ये बात नहीं है, पता नहीं कुरान में है कि नहीं, हदीस में है। तो कुत्ता जिस घर में हो ना, वहां पर से रहमत के फरिश्ते चले जाते, ये बात लिख लो। लेकिन उलमा फरमाते हैं, जो मैं आपको बताने लगा था, कि कुत्ता आप रख सकते हो, लेकिन अगर आपको बड़ी शदीद मजबूरी है, कोई आपकी जगह है, कोई आपका गोदाम है जी, कोई खेती बाड़ी है, उसको नुकसान पहुंचने का खतरा है, चोर डाकू पड़ने का खतरा है, ऐसी सूरत में रख सकते हो मजबूरी के आलम में। लेकिन अगर बगैर किसी मजबूरी के किसी ने कुत्ता रखा तो उसके घर से रहमत के फरिश्ते चले जाते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मेरी नानी साहबा ने मुझे ये वाकया सुनाया, उस वक़्त से मुझे कुत्ते पसंद हैं। हालांकि रखा हुआ नहीं है, लेकिन बस बंदा कहता है। तो मेरी नानी साहबा ने फरमाया कि एक तवाइफ थी जो अपना, मतलब माज़अल्लाह मैं गलत बात करना नहीं चाहता, हमारी बहनें भी देखती हैं तो मकसद नहीं है, बहरहाल तवाइफ थी, समझ गए ना, जिस्म बेचती थी अपना। किसी ने, मेरी नानी ने ये सुनाया, जैसे उन्होंने सुनाया मैं आपको बता रहा हूँ। तो लोग उसको बुरा भला भी कहते हैं, हालांकि रातों को वो उनके पास जाते हैं, सुबह आप नेक हो जाते हैं, वो तवाइफ हैं। ये चलो मैंने एक बात कर दी। अब बड़ी उसकी मतलब बदनामी थी शहर में। एक बुजुर्ग वहां से गुजरे और उस तवाइफ का पूछ रहे थे कि फलां नाम है उसका, पता नहीं सलमा या नरगस, मुझे अब सही याद नहीं, अल्लाह मुझे माफ करे, ये नाम था। यानी कि आप ये बतौर मिसाल ले लीजिए ना। तो पूछ रहे थे कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है। सब ने देखा कि बंदा बड़ा नेक है, और कोई भी बंदा तैयार नहीं कि ये सोचे कि ये बुजुर्ग गलत हो सकते हैं। कोई ऐसा अल्लाह ताला का नूर उसके चेहरे पर, सब कुछ है जी। यानी देखने में बाशरियत और अच्छे नमाज पढ़ने वाले, बजमात नमाज पढ़ने वाले, बल्कि इमाम थे। उसका पूछ रहे थे तो लोगों ने एक पूछ ही लिया कि हजरत साहब ये क्या, वो तो एक तवाइफ है। तो कहने लगे मुझे तो बकायदा ख्वाब में बताया गया है, वो तो बख्शी हुई है। सब बड़े हैरान हुए, सब ने सोचा कि चलें इन बुजुर्ग के साथ जाते हैं और उससे पूछते हैं कि तू तो तवाइफ है, तू बख्शी हुई किस तरह है जी। तो जब वो सारे उसके पास गए ना, तो उससे पूछा कि भाई तू क्या वजह है कि तू तो तवाइफ है, बख्शी हुई तू किस तरह है। ये बुजुर्ग ने ख्वाब में देखा और इससे तेरे से मुलाकात के ख्वाहिशमंद हैं। तो उसने कहा कि मैं मजबूरी में ये काम करती थी, लेकिन आज मैं आप सब को देखकर और अपनी जो खुशखबरी मुझे मिली है कि मैं बख्शी हुई हूँ, मैं आज के बाद तौबा करती हूँ सच्चे दिल से। और फिर तारीख को आया कि उस औरत ने ऐसी तौबा की, ऐसी तौबा की कि फिर किसी ने उसका चेहरा नहीं देखा, घर में रहती, कभी ना निकलती, इबादत करती। और जो वजह पूछी कि भाई बुजुर्गों ने ये पूछा है,
بتایا ہے کہ خواب دیکھی، یہ تو بخشی ہوئی عورت ہے۔ اب دیکھو یہاں پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سارے جب مل کے گئے تو وہ کیا عمل کرتی تھی کہ اس کو معافی کی توفیق مل گئی، اور مڑ کے پھر یعنی اس کو گھر سے نہ نکلنا پڑا۔ اب یہ بھی سوال ہے کہ اگر وہ گھر سے نہیں نکلتی تھی تو کماتی کیسے تھی، کھاتی کہاں سے تھی، ہوتا کیسے تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جو وہ عمل کرتی تھی نا، اس کی برکت سے اللہ نے اسے اتنا رزق دیا کہ لوگ خود مجبور ہو کر، ہیں جی، خود مجبور ہو کر جا کے وہاں پر اس کو کھانا پیش کرتے، بریانی پیش کرتے، جو مطلب ہے مرغا پکا ہوا ہے گھر میں، جو بھی پکا گوشت پکا ہوا ہے پیش کرتے، اور وہ بس عبادت کرتی، اور لوگ اس کی تمام ضروریات پوری کرتے۔ صرف ایک عمل وہ اس نے کیا تھا، اور وہ تھا کہ اس کے گھر کے ایک بار وہ اپنے کسٹمرز کے انتظار میں باہر کھڑی ہوئی تھی، تو اس نے دیکھا ایک کتا ہے جس کی ایک ٹانگ زخمی ہے، بلکہ وہ لنگڑا رہا ہے، اس سردی لگ رہی ہے۔ اس نے اس کتے کو پکڑا، اس کو نلایا دلایا، اس کی مرہم پٹی کی، اس کو جناب کھانا کھلایا، اور کچھ دن رکھ کے پھر چھوڑ دیا۔ اب وہ کتا روز آتا اور وہ طوائف اس کو روٹی کھلاتی۔ اب یہ میری نانی صاحبہ فرماتی ہیں کہ یہ عمل تھا رب کو، حالانکہ کتا گھر میں رکھا ہو تو رحمت کے فرشتے نہیں آتے، لیکن اس نے ایسا اللہ کی مخلوق کے ساتھ رحم والا معاملہ فرمایا کیا کہ اللہ نے پھر گوارا نہ کیا کہ یہ جہنمی ہو جائے، اور پھر اللہ نے گوارا نہ کیا کہ یہ گھر سے باہر جائے۔ سارا رزق، کپڑے، رزق، پیسے، جو ظاہر ہے بندہ جی رہا ہے اس کو ضرورت تو ہے نہ کسی کپڑے کی، روٹی کی، کھانے کی، اور بندہ بیمار ہو جائے علاج کی، تو ساری جو وہ بستی تھی جو اس پر تھو تھو کرتی تھی، اس کو جناب گھر میں روٹی بھی دے کے جاتی، سبزی پکی ہے تو سبزی دے کے جاتی، گوشت پکا ہے تو گوشت دے کے جاتی، کپڑے سلوا کے دے کے جاتی، پیسے دے کے جاتی، اگر وہ بیمار ہو جائے تو اس کا علاج کرواتی۔ یعنی اللہ نے، اور توبہ کیسے اس کی ہوئی جب بزرگ وہاں پر گئے نا پوری بستی کو لے کے کہ تو طوائف ہے اور میں نے دیکھا کہ تو بخشی ہوئی ہے، تو جب اس نے یہ سنا نا، اسے اپنی وہ خیال آ گیا کہ اللہ نے مجھے بخش دیا، اب موقع ہے ساری مخلوق کے سامنے ان کو گواہ بناؤ۔ اور یہ توفیق کس نے دی؟ رب نے۔ اور کیوں ملی؟ صلہ رحمی، کس پر؟ ایک کتے پر۔ تو اگر آپ بھی اپنے نصیب کو پلٹنا چاہتے ہو تو اب صرف کتے کی بات نہیں، کوئی آپ کو مثال اسی طرح جاندار، کوئی کتا ہے، چاہے بلی ہے، چاہے اور کوئی جاندار ہے، آپ کو جاتے ہوئے نظر آئے، ٹھیک ہے، کتا بلی ہو، کچھ ہو، اس کی ضرور کچھ نہ کچھ خدمت کرو۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ایسا مہمان ثابت ہو آپ کے لیے کہ آیا تھا، گزرا تھا، آپ نے کچھ اسے دیا، آپ کے نصیب کو چمکا کے چلا گیا۔ تو جتنے بھی جاندار ہیں بے زبان، خاص کر وہ جاندار جو دماغ والے ہیں، یہ بلی کتا دماغ والا ہوتا ہے، جہاں پر آپ اسے رکھ لیں، اس کو پالتو بنا لیں، پھر بعد میں جا کر آپ اس کو 100 کلومیٹر دور چھوڑ رہے ہیں نا، جب آپ وہاں سے گزرو گے نا، کبھی کوئی موقع ملے آپ وہاں سے گزرتے ہو نا، آپ کی آواز سن کے آپ کے پیچھے آئیں گے، کیونکہ اللہ نے انہیں دماغ دیا ہے۔ اور جتنے بھی اہل دماغ جانور ہیں، اگر تم ان پر مہربانی کرتے ہو، بزرگ فرماتے ہیں کہ تمہارا نصیب کھل جاتا ہے، تمہارے نصیب کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ اور جو بھی یہ میری بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، اس وقت تک سن رہے ہیں، اگر انہوں نے یہاں تک مجھے سن لیا ہے تو ایک بات میری یہ اپنے پلے باندھ لیں، کوئی بلی، کتا، کوئی اس طرح آوارہ جانور ہوتا ہے نا، ایک جس کا کوئی مالک نہیں ہوتا، اگر جا رہا ہو کچھ نہ کچھ اسے ڈال دیں، اپنے گھر سے نکل کر کوئی ہڈی ہے، کوئی روٹی ہے، کچھ وہ جو کھاتا ہے اس کو ضرور دیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہی دینا، ویسے یہ نہیں ہوتا کہ نہ ہو سکتا ہے وہاں پر لگتا ہے جہاں پر نہ بھی ہونا ہو، لیکن یہ نہیں، آپ اگر دیتے رہیں گے تو آپ کا نصیب آسمان تک پہنچ جائے گا۔ لیکن ہو سکتا ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اسی دن تمہارا ایسا تقدیر اور ایسا نصیب ہو جائے کہ تم اور لوگوں کو بھی بانٹنے والے بن جاؤ۔ اگر اب تک مانگنے والے تھے، اللہ معاف کرے، تو کتے کو
मैंने जो आपको वाक़या सुनाया कि अगर अल्लाह ताला इसके बदले उस औरत की तवाइफ की मगफरत कर सकता है तो दुनियावी दुख क्या सीयत रखते हैं। तो दोस्तों, जितना हो सके घर में बिला ज़रूरत कुत्ता रखना गलत है, घर से रहमत को भगाने वाली बात है। लेकिन अगर कोई आपको कुत्ता बिल्ली नजर आए, ज़रूर खिदमत करो और कोशिश करो जो भी उसे दो, एक बार सूरह अल कौसर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर पढ़ के उसको खिला दो। इंशाल्लाह तुम्हारा नसीब पीछे मुड़कर नहीं देखेगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। अपने भाई इमरान ताहिर को इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।